खुदा यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबकी सदा सलामती और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खुश और खैरियत से हैं। एक मसीही इंसान बहुत ज़्यादा लोगों के साथ फ़ोन पे जब रहता है तो वो गिला करता है, और ये गिला करता है जी मेरी जो बीवी है वो जी रास्तबाज नहीं है। और उसकी ये बात भी ठीक है, मैं उसकी बात से एग्री करता हूँ, वो कोई गलत बात नहीं करता। वो फिर गिला करता है जी मेरी बीवी सही तौर पे खुदा यीशु मसीह के साथ, मेरे ज़ाती मामलात के साथ, मेरे घर वालों के साथ संजीदा नहीं है। लेकिन क्या सवाल यहाँ ये पैदा नहीं होता कि भाई अगर आप गिला कर रहे हैं तो आप अपने आप से पूछ के देखें, आपने उसकी संजीदगी के लिए कुछ किया? अगर वो खुदावन मसरूर नहीं है तो आप उसके लिए क्या कर रहे हैं? अगर आपकी बीवी रूहानी नहीं है तो आप उसकी रूहानियत के लिए क्या कर रहे हैं? क्या आप खुद रूहानी हैं? अब यही मसला हमारे मसीही माशरे का, कि जब भाइयों पे उनके किरदार पे बात आती है तो वो फिर परेशान हो जाते हैं, क्योंकि सारी बात है खुदा के साथ चलने का वादा नहीं है, नए सिरे से पैदा होने का कोई एतराफ़ नहीं है, कोई खुदा के साथ चलने का कोई वो अहद नहीं करते। और अगर दूसरा रुख इसका देखा जाए इस तस्वीर का, तो बहनों का भी यही हाल है। मेरा शौहर मुझे मारता है, ड्रिंक पी के घर आता है, सिगरेट उसकी बहुत बढ़ गई है, और अब मुझे शक है रातों को लेट आने के बाद शायद दूसरे भी अपना जराइम के अंदर वो शरीक हो रहा है। बिल्कुल ठीक है, मैं इकरार करता हूँ बहनों के साथ, मैं एग्री करता हूँ। लेकिन वही बात बहनों के साथ भी, कि आप उसकी रूहानियत के लिए, आप उसके जराइम छुड़ाने के लिए कुछ कर रहे हैं। मैं कहता हूं, क्या होगा एक दिन जब यही सारी मसीह बहनें और भाई आसमान पर चले जाएंगे, तो क्या इनको याद आएगा कि खुदाउन सिर्फ तेरा पल्लू पकड़ के हमने सिर्फ इकरार करना था, तेरा दामन थाम के हमने सिर्फ इकरार करना था, और सिर्फ एक वादा करना था, और उसके बाद तेरी जिम्मेदारी बन जानी थी कि सारी जिंदगी भर तू ठीक करता, क्योंकि हमने वादे में कायम रहना था, और हम इतना सा काम नहीं कर सके। और गिलों की शिकवों की तादाद इतनी लंबी इसकी ट्रैफिक के, मैं कहता हूं क्या बात है। अजीजा याद रखे बात, अगर हल हमारे पास मौजूद है और हम हल नहीं करते तो मामला खतरनाक है। मैं आपको एक मसीह भाई की बात बताता हूं, एक ऐसा मसीही इंसान, ये बिल्कुल सच्ची गवाही है, इसको आपने गौर से सुनना है। एक ऐसा मसीही इंसान जो कई दफा सिविल कोर्ट के अंदर पहुंचा है बीवी को तलाक देने के लिए, और आपको पता है वो क्या बताता है बात? वो बात बताता है, कहता है जब मैं सिविल कोर्ट में गया तो मैंने महसूस किया मेरे इर्द गिर्द खतरा है, मैं खौफ में हूं, और कहता है मैं फौरी वापस आया, और सबसे पहले मैं तौबा करता, मैंने ये इस बात का इकरार किया कि खुदावन बस ठीक है, मैंने अपनी बीवी को डाइवोर्स नहीं करना। अब आपको भी पता, जब आप ये फैसला ले लेते हो आपने अपनी बीवी को डाइवोर्स नहीं करना, तो फौरी तौर पर बीवी ठीक तो नहीं होती, अब उसको तो टाइम लगता है, लेकिन आस्ता से चीजें ठीक होती है, आस्ता से चीजें क्लियर होती है। आप अंदाजा करें कि मैं कहता हूं कि कितना समझदार और अक्लमंद इंसान निकला है। कहता है कि मैं जब अदालत पहुंचा तो मैंने अपने इर्द गिर्द खतरा महसूस किया, एक खौफ महसूस किया। मेरे पास अल्फाज नहीं है बयान करने के लिए, मेरे पास लफ्ज नहीं है बयान करने के लिए कि मैं उनको किस तरह बयान कर सकूं, लेकिन मैंने एक अजीबो गरीब किस्म का खौफ महसूस किया। अपने आप को मैंने अकेला महसूस किया, क्योंकि मैं घर से बड़ा आकड़ में निकला था कि बुढ़ी मेरी एंज तो मेरी ओंज, तो मैंने नहीं पता हूं तो फैसला होकर रहना, और वकील को साथ लिए चला गया, और जब गया तो उसने खौफ को महसूस किया अपने साथ, और उसने महसूस किया कि मैं खुदा के कलाम की तरफ जा रहा हूं। मैं कहता हूं कि भाइयों और मेरी बहनों, बड़ा ही मुबारक इंसान है वो, जिसने फौरी तौर पर खुदा के खौफ को महसूस करते हुए अपने कदमों को वापस लिया, और बताता है मैं फौरी घर आया, मैंने दुआ की, मैंने कहा खुदा मैं समझ गया तेरी मर्जी नहीं है, ये सिर्फ मेरी जाती जहालत है, मेरी एक आकड़ है, मेरा गुरूर है, मेरा क्रोध है और मेरा गुस्सा है। और वो घर वापस आ गया। फिर कुछ अरसा हुआ, कुछ वक्त गुजरा, अपनी बीवी के साथ वो रह रहा है, और वो बताता है कि बेटी बहुत ज्यादा बीमार होना शुरू हुई। उसने कहा कि हम कभी मिलकर दुआ नहीं करते, तू बैठ मेरे साथ और हम दुआ करें, और तू देखी हमारी बच्ची ठीक हो जाएगी। बताना ये चाह रहा हूं कि देखें, जैसे आप बुराई से वापसी की तरफ कदमों को आप लेते हैं, तो अंदाजा करें कैसे कैसे कमाल खुदा आपकी सोचों को बदलता है। खुदा ऐसे जबरदस्त फैसले लेने पर आपको मजबूर कर देता है कि चल बैठ बीवी के साथ दुआ कर। क्यों? क्योंकि ये मियां बीवी के खिलाफ ही तो शैतान रहता है कि इनको लड़वाता रहूंगा, ना घर में कोई प्लानिंग होगी, ना कोई ब्लेसिंग होगी, ना बच्चे ग्रोथ करेंगे, हर वक्त भूख, नंग, ठंड,
سردی ہے تو اس کے وسائل نہیں ہے, گرمی ہے تو اس کے وسائل نہیں, ہر وقت تڑپنا, مرنا, قرضہ جات, اپنا کیا سے کہتے ہیں, غصہ, نفرتیں, اور پھر غربت کی تنگ دستیاں اور مشکلات, پھر لڑائیاں, اونچا اونچا بولنا, یہ سب چاہتا ہے ابلیس کے ہو تاکہ ہم کو سٹیپ نہ لے سکے. لیکن میں اس بھائی کی بڑی تعریف کرتا ہوں اور اس کو دل کی گہرائی سے سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ ایسے بھائی, نوجوان, ایسے بچے, ایسے ہمارے بزرگ بھی اگر ہو گئے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں, آپ اپنی بیوی کے لیے سٹیپ لیں. آپ اپنی ان جال سازیاں جو آپ کرتے ہیں بیوی کے خلاف, بچوں کے خلاف, گھرانوں کے خلاف, ماں باپ کے خلاف, آپ کو چاہیے کہ آپ ایک سٹیپ لیں اور کہیں خدا میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں اور میں آج اپنی پوری زندگی کو ٹھیک کرنے کا وعدہ کرتا ہوں, تو مجھ پہ رحم کر اور میری مدد کر. میں تیرے کلام پر اعتماد کرنے کا وعدہ کرتا ہوں اور تیرے کلام پر چلنے کا وعدہ کرتا ہوں. جو بیوقوفیاں نالائکیاں میں نے دوسروں سے سیکھی اور میں اب ان کو اپلائی کر رہا ہوں, کیونکہ میں اب جان چکا ہوں کہ تیری مرضی نہیں ہے اور میں تیری مرضی کے خلاف جا رہا تھا, جا رہی تھی. بہنوں کے لیے بھی یہی چیز ہے, کیونکہ بہنوں کی بھی آج کل میں نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ واٹس ایپ پہ دوستی ہو جاتی ہے, فیس بک پہ دوستی ہو جاتی ہے. اور اگر آپ میری بات کو نہ مانیں, جناب آپ تجربہ کر سکتے ہیں, آپ دیکھ لیں, شوہر کئی انوالو ہے, اپنا بیوی کئی انوالو ہے, اور بچے جو ان سے ہیں وہ پریشانیوں میں اور روز سکتے ہیں اور وہ روز ایک خوف میں رہتے ہیں. تو برائے مہربانی, کسی برے رستے پہ جا رہے ہیں, کسی غلط ٹریک پہ چڑھ گئے ہیں, تو آپ کے پاس یو ہیو دا بیٹر اپرچونٹی, یو شوڈ کم بیک, واپس آ جائیں, برائے مہربانی واپس آ جائیں. آپ واپس آ سکتے ہیں. میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ زندگی میں خدا کے ساتھ سنجیدہ طور پر چلنا ہی عقل مندی ہے, سمجھداری ہے. رشتوں کو چھوڑ دینا سمجھداری نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو برائے مہربانی جتنے میری بہنیں ہیں, ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں, شوہروں کو چھوڑنے کا وعدہ کر چکی ہیں اپنے ساتھ, اور وہ بھائی جو بہنوں کو چھوڑنے کا وعدہ کر چکے ہیں, یعنی اپنی بیویوں کو چھوڑنے کا وعدہ کر چکے ہیں, تو برائے مہربانی میں ان کو کہتا ہوں کہ وہ واپس آ جائے. برائے مہربانی میں بڑی آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں اس بات میں کہ آپ واپس آ جائیں, اور آپ دیکھیں آپ کے لیے خدا ایک نیا کام کرے گا اگر آپ چاہتے ہیں تو. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں دلدل کے اندر دھستا جاؤں, میں دکھوں میں, تکلیفوں میں رہوں, تو پھر جناب میرا خیال کوئی بھی آپ کو باہر نہیں نکال سکتا, کیونکہ خدا نے آپ کو ایک سمجھ دی ہے, آپ کو ایک دنائی دی ہے, آپ کو حکمت دی ہے. آپ اس کا ذاتی طور پہ تجربہ نہ کریں, آپ اس کو استعمال نہ کریں, تو پھر تو آپ کی مرضی کی بات ہے. لیکن دیکھیں, آپ کے وسیلے آپ کے بچے خطرے میں چلے جاتے ہیں, آپ کی بیوی خطرے میں چلی جاتی ہے, یہ کوئی سمجھداری کی بات نہیں ہے. تو برائے مہربانی اب پھر کہوں گا, مسیح میں میری بہنوں, مسیح میں میرے بھائیوں, واپس آ جاؤ, اقرار کرو اور کہو یسوع یہ میری بیوی ہے, تو ٹھیک کر سکتا ہے. اور بہنیں کہیں یہ میرا شوہر ہے, تو ٹھیک کر سکتا ہے, کیونکہ تو نے مجھے خراب شوہر نہیں دیا. یہ میرے اپنے فیصلوں کی وجہ سے آج میں پریشانی اٹھاتی ہوں, کیونکہ میری بھی شادی خدا کے کلام کے مقدس کے مطابق نہیں ہوئی. آپ یہ اقرار کر سکتے ہیں. میں نے اپنی خود غرضی کی ہے, میں نے دوست کو پسند کیا ہے, میں نے سمجھا میرا اچھا شریک حیات رہے گا, میری اچھی شریک حیات رہے گی. اب میں فیل ہوتا ہوں, اپنے آپ کو محسوس کر رہا ہوں, کیونکہ میرے وعدوں میں خدا یسوع تو نہیں تھا, تیرے کلام کی فرماداری نہیں تھی. لیکن میں فرماداری کرنا چاہتی ہوں, تو میری مدد کر. اور آپ دیکھنا میرے عزیزوں, آپ کی ضرور مدد ہوگی اور آپ جیت جائیں گے. اگر آپ چاہیں تو آپ کو شیطان ہرانے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن آپ شیطان کو ہرا سکتے ہیں صرف ایک وعدے کے وسیلے, صرف خدا کے ساتھ سچے دل سے چلنے کے وسیلے. تو سو اپنا خیال رکھیں, خداوند آپ کے ساتھ ہو, ہمیشہ آپ کی مدد کریں. آئے میرے پیچھے ایک دعا کریں. خداوند یسوع, میں دل کی گہرائیوں سے ایک دفعہ پھر تیرا اقرار کرتا ہوں, میں نے تجھے چھوڑ دیا تھا. میں ایک دفعہ پھر اقرار کرتا ہوں کہ تو میرا زندہ خدا ہے, تو میری مدد کر. میں اپنی ساری گندگی سے, غلاظت سے دھلنا چاہتا ہوں تیرے خون کے وسیلے. تو اپنے خون کے سے مجھے دھو اور پاک کر, مجھ پر رحم کر, میری مدد کر اور مجھے ایک نیا انسان بنا. میں وعدہ کرتا ہوں میں اپنی بیوی کو نہیں چھوڑوں گا. میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں اپنے شوہر کو نہیں چھوڑوں گی. میں آج اپنے شوہر کا دل, میں آج اپنی بیوی کا دل پیارے یسوع تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اور میں آج سے ابھی اسی وقت نئے سرے سے پیدا ہوتی ہوں, اور میں ایک اپنے سورج کا اقرار کرتا ہوں کہ میرا ایک سورج نیا چڑھ جائے. میری کل کی صبح بہت خوبصورت ہو, میری آج کی صبح بہت خوبصورت ہو جائے. رحم کر, مدد کر, مجھے معاف کر, اور مجھے اس دعا میں قائم رہنے کا فضل دے. میں اپنے گھرانے کو, اپنے بدن کو, اپنے شوہر کو تیرے پاک زخمی ہاتھوں میں سونپتی ہوں. میں اپنی بیوی کو تیرے پاک زخمی ہاتھوں میں سونپتا ہوں. میری مدد کر, میرا گھر ٹوٹنے سے بچا, میرے بچوں کو تباہ اور برباد ہونے سے بچا. رحم کر, مدد کر, اور سارا عزت و جلال تیرے بیٹے یسوع کے نام کو ملے. آسمانی باپ, میری اس دعا کو سن, قبول کر. جہاں تیری پاک محیب بارگاہیں ہیں, میری یہ دعا تیرے آسمانی تخت تک پہنچے, جہاں تیری پاک محیب بارگاہیں ہیں, مسیح یسوع کے نام سے, آمین ثم آمین.
मसीह में मेरी बहनों भाइयों, अगर आपने ये दुआ मेरे पीछे ईमान से की है तो अभी इसी वक्त आपके हस्बैंड के ऊपर से, आपके ऊपर से मेरी बहनों इब्लीस का सारा अख्तियार टूट चुका है, खत्म हो चुका है, और आपको एक दफा फिर मेरी तरफ से आसमान की बादशाही और खुदावंद यीशु मसीह के फरिश्तों की तरफ से भी आसमानी बादशाही बहुत बहुत मुबारक हो। अजीजों में कायम रहे, इसमें बढ़ते रहें, चलते रहें। कोई भी दुख आपको मिलता है, दर्द आपको मिलता है, आपका यीशु आपके साथ है, आपको देखना, आपको दुख दर्द फील नहीं होगा। मैं जानता हूँ शायद आप कह रहे हो मेरा कलाम सुन के, मैसेज सुन के, कि भाई वाइज आपको नहीं पता, हम बहुत दुखों और तकलीफों से गुजर रहे हैं, लेकिन मैं अभी भी कहता हूँ कि आप एक स्टेप ले लेंगे, सारी जिम्मेदारी खुदावन की हो जाएगी और वो आपको इन सारे दुखों में से निकालने पर कादिर है। क्योंकि देखो खुदावन भी यही देखता है, हर वक्त खुदावन यही देखता है कि मेरे बेटे मेरी बेटियां मेरी तरफ आते हैं, मतवज्जो होते हैं या नहीं। तो सो इस कलाम के इसीलिए आपको बड़ी बरकत खुदा दे, इस पे अमल करें, इस पे साथ चलने का खुदा उनके साथ वादा करे। आमीन सुम आमीन।